बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है इमिग्रेशन के सोलिसिटर रियाज चौधरी साहब। हम इनसे पूछते हैं असाइलम को लेके बरतानिया भर में बड़ी तकलीफ पाई जाती है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी हों, इंडियन हों या बांग्लादेशी, यहाँ पे वो सब इस चीज़ को लेके बड़े परेशान हैं। इनसे जानते हैं कि कौन सी ऐसी तरमीम हुई हैं और इस तरमीम को लेके किस तरीके के फ़ायदे हैं, किस तरीके के नुकसान हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। रियाज साहब बताइए कि ये जो तरमीम हुई है इसको लेके किस तरीके के साथ तफसील में बताना पसंद करेंगे कि क्यों इतनी बड़ी तब्दीली लानी पड़ी बरतानिया की गवर्नमेंट को। इसमें यह है कि जो लोकल लोगों का ऑब्वियसली है, कंजर्वेटिव पार्टी ने भी कहा कि हम इसको नेट इमिग्रेशन को कंट्रोल करेंगे, इफेक्टिव बॉर्डर कंट्रोल होगा, बट वो भी इसमें नाकाम रहे। और उसके बाद से जब से लेबर आई है तो जो इलीगल माइग्रेशन है उसका फ्लक्स और लीगल माइग्रेशन दोनों बहुत ज़्यादा बढ़ गए, जिसकी वजह से पोलराइज हुई है सोसाइटी बहुत ज़्यादा और लोगों ने बहुत प्रोटेस्ट किए हैं। स्पेशली असाइलम के जो होटल्स हैं या जहाँ पे असाइलम सीकर्स को रखा जाता है उन फैसिलिटीज़ के बाहर, तो गवर्नमेंट अंडर बहुत ज़्यादा प्रेशर थी कि हमें कोई मेजर ओवरहॉल करना पड़ेगा सिस्टम को। उसको लेके उन्होंने ये सेकंड वाइट पेपर 1 साल के अंदर इशू किया है, जो कि पहले कभी भी नहीं हुआ इस तरह। असाइलम के कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो अगर आप मुख्तसर में बताना चाहें कि जो उन्होंने बहुत तब्दीली की है और उसको लेके जो आवाम के लिए बेहतर हो? मतलब इसमें जो ज़ाहिर बात है उन्होंने कंट्रोल करना है तो उसमें सख्ती ज़्यादा की गई है। एक तो इसमें जो ड्यूरेशन था असाइलम का, पहले 5 साल रिव्यू किया जाएगा, तो जो सेटलमेंट पहले 5 साल बाद मिलती थी अब वो उन्होंने 20 साल पे कर दी है। जो लोग सेटलमेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं अंडर असाइलम रूल, और उसको नाम भी उन्होंने कोर प्रोटेक्शन कर दिया है कि ये कोर प्रोटेक्शन होगा एक वीज़ा जिसके अंदर अप्लाई करेंगे। ये कितने महीनों पे होगा? 3 साल में 30 मंथ्स तक महदूद होगा? जी, ये 30 महीने का इनिशियल ग्रांट होगा और 30 महीने के बाद रिव्यू किया जाएगा हर केस को। अगर होम ऑफिस समझेगा कि इस एप्लीकेंट को अभी भी ज़रूरत है प्रोटेक्शन की, तो इस ऐसे केस के अंदर ही उनको आगे फर्दर रिन्यू किया जाएगा, अदरवाइज़ उनका केस ख़त्म कर दिया जाएगा और उनको डिपोर्ट किया जाएगा। क्या इसको ऐसे समझा जा सकता है कि 3 महीने का जो 3 साल का जो ड्यूरेशन है जिसमें वो दिया जा रहा है, क्या बेनिफिट्स भी उसके साथ उतने ही मिलेंगे जैसे पहले भी आपको मिला करते थे, या इसमें कोई तब्दीली लाई है उन्होंने? पहले काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी थी बेनिफिट्स के हवाले से कि हर कोई जो भी असाइलम क्लेम करता था वो असाइलम की एक हेल्प होती है डिस्क्रिप्शनरी वो ले सकता था। इसके अलावा हाउसिंग अप्लाई कर सकते थे। अब उन्होंने इसको भी चेंज करने का प्लान किया है कि अब वो उन लोगों को मिलेगी जो वाकई में डिज़र्विंग होंगे, जो काम नहीं कर सकते, तो ऐसे लोगों को सिर्फ मिलेगी और वो डिस्क्रेशन होगी। क्या असाइलम करने वाले जैसे कुछ लोग इलीगली आ जाते हैं, जैसे कोई डंकी या जो भी गैर कानूनी तरीक़ाकार जो इस्तेमाल करते हैं, कुछ स्टूडेंट आते हैं, कुछ विजिट वीज़े पे आते हैं, क्या वो भी लोग इस चीज़ से मुतासर होंगे या स्पेशली कुछ स्पेशल लोगों के लिए उन्होंने कोई असाइलम के कानून बनाए हैं? ये तमाम लोगों पे अभी तक की जो पॉलिसी की वर्डिंग है उसके मुताबिक तो ये तमाम लोगों पे इक्वली अप्लाई होगा। और अगर इसमें एक चेंज जो है वो पॉजिटिव ये है कि वो लोग जो कि ये प्रोटेक्शन ले लेते हैं उसके बाद अगर उनके सर्कमस्टांसेस चेंज हो जाते हैं, वो यानी स्टडी या वर्क के रूट पे जाना चाहें तो वो शिफ्ट कर सकेंगे और उसमें उनको अर्ली सेटलमेंट भी मिल सकेगी। अदरवाइज़ अगर वो इसी रूट पे रहेंगे तो एक तो फैमिली रियूनियन नहीं कर पाएंगे, यानी अपनी फैमिली को नहीं बुला सकेंगे। अगर वो वर्क के वीज़ा पे जाते हैं, इनकम शो करते हैं, तो तब वो अपने फैमिली मेम्बर्स को भी बुला सकेंगे। तो सब यहाँ पे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो यहाँ पे आए, वर्क परमिट पे आए और यहाँ पे हालात को देखते हैं, कंपनियाँ बंद होंगी, केयर होम बंद हो गए, स्टूडेंट हैं फीसें नहीं दे पा रहे, वो असाइलम की तरफ कुछ चले गए हैं और कुछ जाना चाह रहे हैं मुश्किलात की वजह से, वापस नहीं जाना चाह रहे। क्या उनके लिए इस तरह की कोई ऐसी कानून है? देखें, असाइलम जो है वो तो दिया जाता है इस बेसिस के ऊपर कि आपको अपने कंट्री में किसी रीज़न से ख़तरा है। वो आपके पॉलिटिकल ओपिनियन से हो सकता है, आपके रिलीजियस बिलीफ पे हो सकता है, आपकी किसी सोशल ग्रुप के साथ एफिलिएशन की वजह से हो सकता है। ये वो रीज़न्स हैं जो कि कन्वेंशन का हिस्सा हैं जिसका यूके भी सिग्नेटरी है। तो अगर इसके अलावा कोई रीज़न है तो वो फिर ऑन मेरिट बेसिस, ऑन केस टू केस बेसिस होम ऑफिस देखता है कि कोई फैमिली फ्यूड है, कोई किसी को जायदाद का मसला है, तो ऐसे केसेस में और तरह से डील किया जाता है। तो सब बरतानिया के अंदर तकरीबन 50 सालों तक इस तरह की सख्त तरमीम कोई नहीं आई है। डेनमार्क में जो तरमीम आई थी असाइलम को लेके, ये लोग तनकीद क्या करते थे, आज उन्होंने उसी चीज़ को कॉपी कर लिया है। क्या इसके बारे में आप क्या कहेंगे? इसके ऊपर जो गवर्नमेंट है उसके अपने जो एमपीज़ हैं उन्होंने क्रिटिसिज्म किया है। बहुत सारी एनजीओज़ हैं जो रेफ्यूजीज़ के लिए काम करती हैं, उनका बहुत हैविली क्रिटिसिज्म है कि यूके जो है, जो कि अपने आप को चैम्पियन कहता है ह्यूमन राइट्स का,
اگر وہ بھی فائر رائٹ جو پارٹی ہے ڈنمارک کی اس سے انسپائرڈ امیگریشن سسٹم کو لے کے آئے گا تو اس سے پھر جو یو کے کا ایک انٹرنیشنل امیج ہے ہیومن رائٹس کے حوالے سے وہ بہت افیکٹ ہوگا۔ آپ کو کیا لگتا ہے اتنی سختیاں کیوں آ رہی ہیں؟ انہیں کس وجہ سے اتنی سختی کرنی پڑ رہی ہے؟ کیا اسٹوڈنٹس یا انٹرنیشنل لوگوں کا یہاں پہ زیادہ ہو جانا، کرائسس کا ہونا، یا وہاں پہ کچھ اور مسائل ہیں؟ اس طرح کی سختیاں یہ کیوں لا رہے ہیں دن بدن؟ اس میں دیکھیں جو لیگل مائگریشن ہے، جیسے اسٹوڈنٹ آتے ہیں ان میں میجورٹی اسٹوڈنٹ اپنے کورسز فنش کر کے واپس چلے جاتے ہیں، یا وہ کام کرتے ہیں اپنی اسٹڈیز کے بعد ایکسپیرینس لیتے ہیں واپس چلے جاتے ہیں۔ سملرلی ورک میں بھی بہت زیادہ لوگ کام میں ہی آتے ہیں، یہ ایک بہت کم تعداد ہے جس کو کہہ لیں کہ وہ سسٹم کا ابیوز کرتی ہے۔ تو یہ ریزن نہیں ہے کہ ان لوگوں کی وجہ سے یہ پرابلم زیادہ کریٹ ہوا ہے، لیگل مائگریشن پرابلم نہیں ہے، یہ زیادہ ایشوز ہیں بورس ویو کی وجہ سے، جس میں یوکرینین اسکیم کھولی گئی، جس میں BNO ویزا تھا، جس میں EU کے ایگزٹ کے بعد جو یورپین نیشنلز یہاں پہ آئے تو وہ ان کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو کہ ملینز میں چلی گئی ہے، ایک وہ بہت بڑی ریزن ہے۔ اس کے علاوہ جو انلیگل مائگریشن ہے جس میں بہت سارے لوگ جو کہ UK کے انٹرسٹ کے لیے صحیح نہیں ہیں، جس میں کرمنلز بھی ہیں، جس میں ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ ڈفرینٹ قسم کے کرائمز میں انوالو ہیں لوکلی یہاں آنے کے بعد، تو وہ ایک ریزن ہے جس کی وجہ سے گورنمنٹ یہ اسٹیپ لے رہی ہے۔ آخر میں یہ بتا دیجیے، اگر لوگ آپ سے رابطہ کرنا چاہیں، آپ سے انفارمیشن لینا چاہیں، تو ان کے لیے کیا انفارمیشن؟ آپ کا آفس کس جگہ پہ ہے؟ میں آپ کے نمبر ڈیٹیل تو دے دوں گا، کیا آپ اپنے آفس کے بارے میں بتائیں گے کس جگہ پہ ہے؟ جی، ہمارا آفس جو ہے وہ جیوری اسٹریٹ میں ہے، لنڈن، سینٹرل لنڈن میں۔ تو آپ ہمارے ہینڈلز ہیں ڈفرینٹ جو سوشل میڈیا کے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ ہے primtylegal.co.uk، اس پہ جا کے ہمارا کانٹیکٹ ڈیٹیل ہے، وہاں سے بھی آپ ان سے تو سب امیگریشن کے سولیسٹر بہت زیادہ ہیں، ہر کسی کی اپنی اپنی پہچان ہے، ہر کوئی اپنے طور پہ کنونس کرتا ہے۔ برطانیہ بھر میں برے انڈیا ہو گیا، بنگلہ دیش ہو گیا، پاکستان، وہ بچے پریشان ہیں، بچے ہوں، بچیاں ہوں، بوڑھے ہوں، جوان ہوں، وہ کس طریقے سے یقین کریں کہ یہ والا سولیسٹر ٹھیک ہے یا وہ والا سولیسٹر ٹھیک نہیں ہے؟ یہاں پہ تو ایڈوائس کے اوپر ان بیچاروں کی ایک دن کی مزدوری چلی جاتی ہے، تو اس کے لیے کیا ہے؟ ان کو کوئی ایسی کوئی ٹپ بتا دیں، وہ کس طریقے سے پہچان کریں کہ کس سولیسٹر کے پاس جانا چاہیے؟ یہاں پہ تو ڈپلوما کر کے بھی لوگ سولیسٹر بنے ہوئے ہیں۔ دیکھیں جو ریگولیٹڈ پروفیشنلز ہیں جو کہ یہاں پہ سولیسٹرز ہیں، سولیسٹر ریگولیٹری اتھارٹی سے اپرووڈ ہیں، ان کی لسٹ SRA کی ویب سائٹ پہ موجود ہے۔ جو لوگ امیگریشن ایڈوائزر ہیں وہ امیگریشن ایڈوائز اتھارٹی کی ویب سائٹ کے اوپر تمام ان ایڈوائزرز کی ڈیٹیل موجود ہیں، یا پھر جو فارن کوالیفائڈ لائرز ہیں ان کی بھی اویلیبل آپ کو ڈیٹیلز مل جائیں گی جو کہ ریگولیٹڈ ہوں۔ تو تمام لوگوں کے لیے ایڈوائز یہی ہے کہ جو ریگولیٹڈ پروفیشنلز ہیں ان سے رابطہ کریں۔ یہ جو ایجنٹس ہوتے ہیں، یہ جو کنسلٹنٹس ہوتے ہیں، یہ امیگریشن ایڈوائز دینے کے لیے آتھورائز نہیں ہوتے، پھر بھی یہاں پہ یہ لوگ کرتے ہیں جو کہ کرمنل اس کے اندر آتا ہے۔ لوگوں کو اوائڈ کرنا چاہیے ایسے لوگوں سے رابطہ کرنے کے لیے۔ ہمارے پروگرام کے حوالے سے آپ کی تو ایڈوائس کی فیس ہوتی ہوگی، کیا کہنا چاہیں گے اگر کوئی ہمارا ریفرنس لے کے آپ کے پاس جائے تو اسے کوئی فرسٹ ایڈوائز یا کوئی تھوڑے منٹ کی فری؟ جی، اگر آپ کے ریفرنس سے بالکل، اگر آپ کے ریفرنس سے کوئی بھی لوگ ہم سے کرنا چاہتے ہیں تو وی کین آفر دیم فری کنسلٹیشن، اور وہ اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ میرے چینل کو دیکھنے والے اور سبسکرائب کرنے والوں کے لیے میسج ہے، ایک بڑے سولیسٹر ہیں، ایک امیگریشن کے حوالے سے ایک ایکسپیرینس رکھتے ہیں، اگر آپ میرا نام لے کے ان کے پاس جائیں گے تو آئی ہوپ فیس تو معاف نہیں کریں گے، لیکن کم سے کم آپ کی جو فرسٹ میٹنگ ہوگی یا جو مشورہ ہوگا وہ آپ کو مفت دے دیں گے۔ نقیب راجہ، برطانیہ کے شہر لندن سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔